अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम अगेन टू नॉवल नाइट्स। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम स्टार्ट करने वाले इस नॉवल को स्टार्ट करने से पहले जिसने अभी तक मेरा चैनल लाइक एंड सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली लाइक एंड सब्सक्राइब माय चैनल, आल्सो प्रेस द बेल आइकन। तो स्टार्ट करते हैं। हर कदम पे मिले एक नई खुशी तुमको, अंधेरी राह में मिल जाए रोशनी तुमको। मेरी दुआ है खुदा से काश के काश लग जाए मेरी हयात के लम्हों की ज़िंदगी तुमको। उफ़ मेरे खुदाया, इतना खूबसूरत मौसम, आबरूद समा, किसी भी वक्त बारिश हो शुरू हो गई तो बस सावन की झड़ी लग जाएगी। हवाओं में कितनी खुशबू है, सच किसी का भी दिल चाह सकता है कि महबूब हो, समुंदर का किनारा हो, लॉन्ग ड्राइविंग हो और रोमांटिक गाने हो। सना लहराती हुई अंदर दाखिल हुई, दरीचों के पर्दे खींच दिए, स्लाइडिंग डोर हटा दिए और हवा का तेज खुशबुओं में बसा झोंका अंदर भागता चला आया और एज़ल पर झुकी असमारा इस हंगामा खेज तूफान की आमद पर चौंकी। धीरे धीरे एज़ल डेस्क पर स्ट्रोक लगाता उसका हाथ रुक गया। किस कदर पर बदज़ोक हो तुम तो थी तो नहीं। निगाह उठाकर उसे देखा, फिर एज़ल का जायजा लेने लगी। बिना बना दी गई हूँ, लानत है इतनी जी हजूरी पर। वो इसके बेड पर गिर गई। सच में अभी उबैद से बात करके आ रही हूँ। वो इतना ही बेचैन है आने के लिए जितनी मैं उससे मिलने के लिए बेताब। उसे मैंने यहाँ के मौसम के बारे में बताया तो बस ठंडी आह भर रहा था। आ रहा हूँ मैं, हमारे मिलन की पहली बारिश है, प्यार का पहला सावन, साथ एंजॉय करेंगे। वो तो मैंने कह दिया आप ही घर पर है, होम असाइनमेंट बनवा लेंगे। तो तुम्हारा तो दिल महसूस करके रह गया। सना पर मौसम का जादू सर चढ़कर बोल रहा पर मौसम का जादू सर चढ़कर बोल रहा था। बहुत तरंग में थी। अगर तुम कुछ देर और ना आती तो मेरी ये पेंटिंग मुकम्मल हो जाती। गोया इसने सना के महके हुए जज्बात का नोटिस ही नहीं लिया। भाड़ में गई पेंटिंग, चलो सारा कॉर्नर के पार्क में चक्कर लगा कर आए। वो उछल कर खिड़की खड़ी हुई और आईने में अपना जायजा लेने लगी। सॉरी, मेरा मूड नहीं है, आइसक्रीम का गला खराब हो जाएगा। चलो लॉन में टहलें। बारिश हो गई तो गए काम से। पहले ही मामा की तबीयत ठीक नहीं है, हमारी ज़िम्मेदारी कौन करेगा? सफ़ा चट जो आप फराटे से आ रहे थे। सना ने खोल कर उसे देखा। भाड़ में चले। चलो तुम जाओ, मैं ज़रा इसको फाइनल टच दे दूँ। अस्मारा ने इत्मीनान से कहा। अस्मारा की बच्ची वो कुशन उठाकर उस पर झपटी और उसका कहका बेसाख्ता उठा था। किस कदर बदज़ोक हो गई हो। हाँ, कहा ना थी नहीं, बना दी गई हूँ। क्यों? ज़ाहिर है मशरिक़ की वफ़ा शार ख़िदमतगुज़ार शरीफ बीवी हूँ, जो शादी के बाद अपनी तमाम ख़्वाहिशात और जज़्बात गिरवी रखवा देती है। जी हज़ूरी का ताबेदारी से कलमा पढ़ती है और मज़लूमियत का रूप धार लेती है। सना ने जुमला मुकम्मल किया। हाँ, मज़लूमियत, इज़ाफ़ी खूबी। अस्मारा संजीदगी से बोली, प्लीज़ तुम नबीला को साथ ले जाओ। दोस्त तुम मेरी हो, देवरानी बनाना है तुम्हें। जेठानी के जज़्बात और एहसासात का भी ख़्याल नहीं। है तुम पर रिश्ते के क्या ख़ाक निभाओगी? असमारा इस पर एक निगाह डालकर रह गई। नक्सक से तैयार कलाई में भरी चूड़ियां, कानों में खूबसूरत नाजुक से अवैसे नई दुल्हन का अक्स उसके अंग अंग से झलक रहा था, जबकि उसकी ज़ात और आईने में निगाह ठहरी। बेहद सादा वजूद, किसी भी आराइशी अशिया से पाक। चूड़ियों की छन-छन मौसूफ को पसंद नहीं। चमकीली भड़कीली कपड़े ऐसे जो निगाह ना डाले। इसे कौन कहीं लेकर जाएगा जो तैयार होती फिरती हो। गलतफ़हमी है तुम्हारी मुझसे, ज़्यादा रिश्ते कौन निभा सकता है। कलर पेस्ट में साइड पर रखकर ब्रश उसके ऊपर रखा। किसी को शिकायत से है तो बताओ। सना मुबहम से अंदाज में मुस्कुराई। शिकायत का झंडा तुम्हें नजर नहीं आ रहा? अपनी जानिब इशारा किया और फिर सना उसकी किसी भी हरकत को दरख्वार इतना न जानते हुए झपट कर उसका हाथ पकड़ा और तकरीबन खींचती भागते पहले कमरे से निकली, फिर कॉरिडोर से और फिर लॉन की सीढ़ियां उतरकर सीधी लॉन के वस्त में रखी चेयर पर आकर पहले उसे गिराया और फिर खुद बैठी।
بلا شبہ ثنا کو اپنی بات منوانی آتی تھی۔ گھی سیدھی انگلی سے نہ نکلے تو ٹیڑھی کرنا ہی پڑتی ہے۔ فخر یہ انداز میں اسے دیکھا، ایک نگاہ غلط ڈال کر اطراف کا جائزہ لیا۔ موسم واقعی غضب کا ہو رہا تھا۔ دوپہر کا وقت تھا مگر شام کا سماں پیش کر رہا تھا۔ آبرآلود سماں، ہر سو بادل چھائے تھے جو کسی بھی وقت برس سکتے تھے۔ اس نے گہری سانس لی۔ عبید نے کہا کہ تم موسم اسمارا کے ساتھ انجوائے کرو انجوائے کیا کرنا ہے؟ دلچسپی سے اسے دیکھا۔ اب انسان اپنے لیے جینا بند کر دے تو پھر دوسروں کے لیے جی لے۔ ثنا نے سنجیدگی سے اسے دیکھا۔ لگتا ہے کہ میں نے تمہیں اپنی دوست کو ایک ہم نوا کو کھو دیا ہے۔ کیسے؟ تھوڑی پر ہاتھ رکھ کر اسے دیکھا۔ جانتی ہو نا کہ ہم لوگ کس طرح سے گھومتے پھرتے موج مستی کرتے تھے؟ شادی کے بعد 8 ماہ میں ہم نے کیا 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 وجاہت سے شادی کر کے میں نے تمہیں کھو دیا؟ اسمارا خاموشی سے اسے دیکھ رہی تھی۔ وجاہت کے ساتھ، اس لیے تمہاری شادی تو نہیں کی کہ تم اپنے خول میں بند ہو جاؤ، تمہیں تو اسے بدلنا تھا۔ اسمارا سر جھکا کر اپنی ہتھیلیاں دیکھنے لگی جن پر نمایاں ہوتی لکیروں میں شاید کوئی خوشی کا راستہ نہیں بناتی تھی۔ اسی پل جانے کہاں سے ایک ننھا سا بارش کا قطرہ اس کی ہتھیلی کو نم کر گیا۔ وہ چونک گئی۔ ہم تو کسی کو بدلنے پر قادر نہیں ہوتے۔ کیا تم خوش نہیں ہو؟ ثنا سنجیدہ ہو گئی۔ پاگل ہو؟ کیسی بات کر رہی ہو تم؟ وہ چونک کر سیدھی ہوئی۔ اتنا خوبصورت گھر، امی ابو، خوبصورت رشتے، پیار کرنے والے، کسی نے سن لیا تو؟ گھورنے والے انداز میں دیکھا۔ پھر تم تذبذب سے دیکھا گیا۔ یہ میری سسرال بھی تو ہے ثنا، اور سسرال میں ہر قدم پھونک پھونک کر رکھنا چاہیے۔ یہ میری پھوپھو کا گھر ہے۔ شادی سے پہلے تم انہیں بھی پھوپھو ہی کہتی تھی۔ تم سسرال مت سمجھو۔ ایک تغافل بھری مسکراہٹ چہرے پر بکھر گئی۔ اسی پل براؤن گیٹ کھلا اور روشن آرا اندر آ گئی۔ ان کے پیچھے نبیلہ اور احسن تھے۔ انہیں لان میں بیٹھا دیکھ کر ادھر ہی آ گئی۔ آفرین ہے تم لوگوں پر، یہاں بیٹھی ہو اس موسم میں؟ اور میں سوچ کر آ رہی تھی میری بہوؤں کا پہلا ساون ہے، کچھ کچن آباد ہوگا اور پکوان کی خوشبو گھر بھر میں پھیل رہی ہوگی۔ انہیں فرصت سے بیٹھا دیکھ کر گویا ہوئی اسمارا اور ثنا ہنس دی۔ پھوپھو، میں اور سمارا بھی یہی سوچ رہے تھے کیا بنائیں، پھر آپ کا بھی کچھ پتہ نہیں تھا۔ ہم دو اکیلے ایک دوسرے کو دیکھا۔ بی انسان اپنے بھی تو جی سکتا ہے نا؟ امی، میں بازار سے لے آتا ہوں، احسن نے مزیدار آفر کی۔ چلو اسمارا، تم پکوڑے بناؤ، ثنا سموسے اور کچوڑی، اور تم نبیلہ املی کی چٹنی اور بھاجی کچوری کی۔ امی، میں جلیبیاں لے آتا ہوں۔ احسن تو صدا کا چٹوارا تھا۔ امی، میں تھک گئی ہوں۔ نبیلہ ٹھنکی۔ گاڑی میں کیا تھکاوٹ، نخرہ نہیں چلے گا، سب سے زیادہ تم ہی کھاؤ گی۔ اور تینوں نے کچن کا رخ کیا۔ ذرا جلدی، بارش شروع ہونا چاہتی ہے۔ احسن کمنٹری کرنے لگا۔ روشن آرا نے اندر کا رخ کیا۔ کیا بات ہے، یہ تیمور کو اس بار گئے زیادہ وقت نہیں ہو گیا؟ فون بھی کم ہی کر رہا ہے، بلکہ میری تو 2-4 دفعہ ہی بات ہوئی ہے۔ روشن آرا نے کروشیا کا دھاگا انگلی پر لپیٹتے ہوئے اپنے شوہر وقار الحسن کو دیکھا جو اینک ناک پر ٹکائے کسی کتاب کی ورق گردانی کر رہے تھے۔ ہوں، اپنی دھن میں جواب دیا۔ یہ تو بہت غلط ہے نا؟ اسمارا بھی تو نو بیاہتا ہے، تیمور کی کچھ تو سوچنا چاہیے۔ ہوں، صفا پلٹ کر اینک کی اور سے دھن میں باتیں کرتے نصف بہتر کو دیکھا۔ بہت اچھی صابر نیک بچی ہے۔ ہوں، اب کے ہوں پر انہوں نے نگاہ اٹھا کر دیکھ ہی لیا۔ یہ میرے لیے آپ کے پاس سوائے ہوں کے کچھ نہیں کیا؟ ہاتھ روکے یار، تمہاری باتوں پر شوہر بیچارے اتفاق رائے کر تو رہا ہے، اگر اختلاف رہے کرے گا تو تم برہمن ہو جاؤ گی۔ مبہم سے انداز میں کہتے مسکر کر انہوں نے صفا پلٹا۔ تو کیا میں غلط کہہ رہی ہوں؟ گھورتے ہوئے کہا۔ قطعی نہیں، جو 100% درست، مگر میں کیا کہہ سکتا ہوں؟ تیمور کی نوکری ہی ایسی ہے گھومنے والی، اتنی اچھی سیلری ملتی ہے۔ میں یہ بھی تو
میں یہ بھی نہیں کہہ سکتا کہ گھر آ جاؤ، نوکریاں بہت ہیں۔ روشن آرا نے لب پھینچ کر انہیں دیکھا۔ یہ تو کہہ سکتے ہیں کہ کچھ بہو کا خیال کرو، ہفتہ بھر کی چھٹی لے کر آ جاؤ، نہیں تو ویکینڈ پر یہاں گزار لو۔ اچھا اب فون آئے گا تو بات کروں گا۔ ٹالنا چاہا۔ آئے گا نہیں فون، آپ کریں اسے اور سمجھائیں کمانا ہی زندگی پر فرض نہیں ہے، دوسرے رشتے بھی اہمیت رکھتے ہیں، اپنا گھر سنبھالے۔ بیوی کو دیکھے، عبید بھی تو ہے، ہر ویک اینڈ پر بھاگا چلا آتا ہے۔ انہوں نے عبید اور تیمور کا موازنہ کیا۔ دونوں بیٹیوں کی انہوں نے ایک ساتھ شادی کی، بیٹوں کی انہوں نے ایک ساتھ شادی کی تھی۔ ایک بہو نند کی بیٹی تھی ثنا، اور دوسری ان کی دور کے رشتہ دار کی بہن کی بیٹی تھی اسمارا، جس نے اتفاق سے ثنا کے کالج میں ایک ساتھ ایک کلاس میں پڑھا تھا۔ بہت دوستی تھی ان کے درمیان، جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ ثنا نے اسمارا کو اپنی دیورانی بنا لیا۔ وقار الحسن نے ایک بار پھر اینک کے اوپر سے بیگم کو دیکھا اور ان کا موڈ دیکھ کر کتاب بند کر دی۔ تیمور تو اپنی زندگی کے بارے میں جانے کیا سوچے بیٹھا ہے، مگر ہمیں اپنی بہو کا ساتھ بھی تو دینا ہے نا۔ ایک لفظ منہ سے نہیں نکالتی ہوں۔ کان کھنچاتے ہوئے وقار الحسن کچھ سوچنے لگے۔ واقعی تمہاری بات ٹھیک ہے، بات کرتا ہوں میں تیمور سے۔ آدم بسار والی کیفیت جانے کیوں ہو گئی ہے اس کی، بالکل ہی بدل گیا ہے وہ۔ یہاں گھر میں تو اس کا دل ہی نہیں لگتا۔ ایسا کرتے ہیں یک لخت کسی اندرونی خیال کے تحت روشن آرا کی آنکھیں چمکنے لگی۔ اسمارا کو اس کے پاس بھجوا دیتے ہیں۔ وقار الحسن چونک کر انہیں دیکھنے لگے، مگر وہ سنجیدہ ہو گئی۔ ثنا بھی کہے گی کہ مجھے بھی ایک شوہر کے ساتھ رہنا ہے۔ نہیں نہیں نہیں، وہ نہیں کہے گی۔ نیم دراز ہو کر کتاب اٹھا لی۔ کیوں؟ تیکھے ابرو سے دیکھا۔ عبید ٹریننگ پر گیا ہوا ہے، 1.5 ہفتہ ہی رہ گیا ہے اس کا، واپس اس نے ادھر ہی آنا ہے بس۔ تو پھر اسمارا کو تیمور کے پاس بھجوانے کی بات کرتے ہیں، قدرے مطمئن سے انداز میں انہوں نے کہا، اور دھاگے انگلیوں پر لپیٹے ہوئے زیر لب مسکرائی اور ہاتھ چلانے لگی۔ نگاہ کی باریکی سے وقار الحسن نے روشن آرا کو دیکھا۔ جو وہ سوچ رہے تھے وہاں تک روشن آرا کی پہنچ نہیں تھی۔ وہ صرف پانی کو بیرونی سطح سے دیکھنے کی عادی تھی، جبکہ ان کی ذات کا مشاہدہ گہرائی لیے ہوتا تھا۔ ایک گہری سانس لی۔ تیمور کے بارے میں وہ بہت حساس تھے۔ تیمور زندگی کو نہیں، زندگی تیمور کو گزار رہی تھی، دھکیل کر کھینچ کر زبردستی۔ اس نے سچی خوشیوں کی جانب سے منہ پھیر لیا تھا۔ ایک لگی بندھی روٹین تھی اس کی، اور شاید وہ اپنے بارے میں سوچتا بھی نہیں تھا، یا پھر ایک عرصہ ہوا اس نے اپنے بارے میں سوچنا چھوڑ دیا تھا۔ ایک اور سانس بھر کر کتاب سائڈ پر رکھ دی۔ باز ویسر کے اوپر موڑ کر وقار الحسن نے آنکھیں موند لی۔ ثنا بڑے مزے سے پیالی میں فروٹ چاٹ ڈال کر لان میں اتر رہی تھی کہ جب کسی نے ایک دم سے ہاؤ کہہ کر ڈرا دیا۔ وہ سیڑھیوں پر تھی، اچھل کر گرنے کو تھی کہ جب 2 بازوؤں نے اسے محبت سے گرفت میں لے کر سنبھالا اور پیار سے اس کی آنکھوں پر ہاتھ رکھا، جو ایک خوف و سراسیمگی میں مبتلا ہوئی تھی، دہشت نے اپنے حصار میں لے لیا تھا۔ ڈاکو، چور، لٹیرے، دل بند ہونے لگا۔ بوجھو تو جانے۔ کانوں میں سرگوشی ہوئی گرم سانسوں نے گردن کو چھو لیا۔ عبید آنکھوں سے ہاتھ اٹھایا۔ جان عبید چمکدار آنکھوں سے اسے دیکھا۔ آپ تو میری جان ہی نکال دی، آپ نے تو میری جان ہی نکال دی۔ جب میں آتا ہوں تو تمہاری جان ہماری ہو جاتی ہے۔ جان بہار استحقاق بھرے انداز میں جھکا اور ثنا مسکرا دی۔ آپ کب آئے؟ فون بھی نہیں کیا؟ آج ویکینڈ تھا، دل بے قرار تھا، پھر موسم سچ بے ایمانی کر گیا۔ پھر بھرپور نظروں سے دیکھا۔ اور کیا تمہیں انتظار نہیں تھا؟ دھیرے سے جھکا تو اس نے شرما کر پلکیں جھکا لی۔ چند لمحوں میں دل کی حالت بھی بدل گئی، دل کی کیا موسم منظر سب میں بدل گئے۔ شرمیلی سی نگاہ اٹھائی اور اس بات میں سر ہلا دیا۔ ثنا کون ہے باہر؟ امی لاؤنج میں تھیں، آواز سن لی۔ امی، وہ یہ آئے ہیں۔ شرما کر اسے دیکھا۔ عبید ان کی آواز میں خوشی تھی۔ عبید نے جھک کر بیگ اٹھایا اور دوسرا ہاتھ کو ثنا کو شانے پر پھیلا کر انوار کی جانب بڑھایا اور دھیرے سے اس کی جانب جھک کر کہا، تمہارا دل تو میری موجودگی میں بند ہی رہتا ہے جان بہار۔ ثنا نے مسکرا کر اس کے ہاتھ پر ہاتھ رکھا اور اس کی سنگت میں اندر کی جانب قدم بڑھا دیے۔ اگلی صبح ڈرائنگ روم میں بڑی رونق تھی۔ عبید بہت ہنسانے والے شخص تھے، ہر کسی کو کمپنی دیتا تھا، اس کی سنگت میں سب ہی خوش رہتے تھے۔ عبید تیمور کو کہتے وہ بھی آ جاتا۔ روشن آرا نے
کہا میری اس سے بات ہوئی تھی، کہہ رہا تھا تم چلو میں پہنچ رہا ہوں، ویسے بھی آج کل میں فارغ ہوں۔ اور آملیٹ بناتی اسمارہ نے دھیرے سے دل کو مضبوط کیا۔ 3 ہفتے پہلے بھی عبید بھائی آئے تھے تو یہی کہا تھا، ویکینڈ کبھی نہیں آیا تھا۔ اس لڑکے کو جانے کیا ہو گیا ہے، اسے ایسے ہی ٹالتا رہتا ہے۔ 4 مہینے ہو گئے میں اسے گئے ہوئے۔ روشن آرا نے خفکی سے اسے دیکھا۔ تمہارا چھوٹا بھائی ہے، تم ہی کچھ سمجھاؤ۔ امی وہ اتنا بھی چھوٹا نہیں ہے کہ میں کان سے پکڑ کر لے آؤں، سمجھدار ہے، اتنی اچھی پوسٹ پر کام کرا ہے، اسے خود بھی سوچنا چاہیے۔ عبید نے سنجیدگی سے کہا۔ ثنا چائے کی کیتلی لینے کچن میں آ گئی۔ میں آئی اسمارہ نے خود کو یوں ظاہر کیا گویا کام میں مصروف ہو۔ ثنا ایک نگاہ اس پر ڈال کر رہ گئی۔ ایپرن باندھے دوپٹے شانوں پر ڈالے بڑی مصروف تھی۔ اسمارہ آ جاؤ جلدی سے، سب تمہیں بلا رہے ہیں۔ کیتلی میں چائے ڈالی۔ بس یہ آخری آملیٹ میں آ رہی ہوں نا، چلو۔ مڑ کر مسکراتے ہوئے اس کی دلکش سراپے پر نگاہ ڈالی۔ تر تازہ مہکتا ہوا گلاب کا اس کا رخسار چھوا بہت پیاری لگ رہی تھی۔ ثنا ہنس دی۔ تم سے کم ہوں۔ کیتلی اٹھا کر باہر نکل گئی۔ جذبے احساسات اس کے وجود میں اچھلے۔ ہش پگلی ایپرن کھولا۔ یہ رنگ اور روپ تو من چاہے ساتھ اور محبت کا تحفہ ہوتا ہے، اور ہم لمحہ بھر کو آنکھ بھیگی، ہم ٹھہرے اجنبی آشنا راستوں کے راہی۔ آملیٹ کی پلیٹ اٹھاتے لمحے بھر میں موڈ کو سنبھالا اور باہر نکل گئی۔ موسم بے حد خوبصورت ہو رہا تھا۔ صبح سے بارش موسم کو اور بھی خوبصورت کر رہی تھی۔ عبید اور ثنا تیار ہو کر باہر نکلے، وہ کہیں گھومنے جا رہے تھے۔ آ جاؤ اسمارہ، موسم کا مزہ کر لینے چلے۔ وہ جو موڈ کو ایزل اور برش سے کھیلنے کے لیے تیار کر رہی تھی، چونکی اور پھر نے انکار میں سر ہلا دیا۔ شکریہ، مجھے کباب میں ہڈی بننے کا کوئی شوق نہیں ہے۔ ارے تو اپنے کباب کو بلوا لیں، سچ میں بڑا شوق ہے ہڈی بننے کا۔ کیوں؟ عبید نے شانے سے پہلو میں کھڑی ثنا کو ٹھوکا دیا اور اسمارہ سے برجستہ کہا، مگر لگتا ہے کباب کچھ اینٹ گئے ہیں، کچھ انتظام کرنا پڑے گا۔ بغور اس کے سادہ سے حلیے کو دیکھا اور کچھ سوچ کر باہر کی جانب قدم بڑھا دیے۔ ہاتھ ہلاتی ثنا بھی اس کے پیچھے تھی اور بس خالی الذہن انہیں دیکھنے لگی۔ تیمور کے حوالے سے کوئی جواب و خیال وجود میں آتا ہی نہیں تھا۔ بس ایک نام تھا کہ تیمور اس کا شوہر ہے۔ شادی کا 1 ہفتہ جانے کیسے اس نے اس گھر میں گزار لیا تھا، اس کے بعد تو بس آتے جاتے موسم ہی تھا۔ تیمور نے اسے کسی قابل ہی نہیں سمجھا تھا بات کرنا تو درکنار۔ وہ بہت خشک سنجیدہ، اپنے آپ میں لیے دیے رہنے والا شخص تھا۔ شادی اس نے شاید اپنے ماں باپ کے لیے کی تھی، اور روشن آرا نے بیٹے کے وصف جانتے ہوئے شاید اس لیے بہو بنایا تھا کہ اس کے آگے پیچھے کوئی نہیں تھا۔ ماں کا چند سال پہلے انتقال ہو گیا تھا۔ باپ کا شادی سے چند ماہ پہلے ایک بھائی تھا، وہ UK کا ہو کر رہ گیا تھا۔ وہاں جا کر بس کیا تھا، وہیں شادی کر لی تھی۔ انہیں دونوں کی دوست ثنا انہی دنوں کی اس کی دوست ثنا کی شادی ہوئی تھی۔ اسے بھی اس کی تنہائی، اکیلا پن بہت دکھی کر گیا۔ اپنے خود غرض ہوتے ہیں تنہا لڑکی ذات اکیلے گھر میں کب تک رہتی ہے یا کب تک رہ سکتی ہے، اور اس کے بارے میں سوچنے والے کوئی نہیں تھا۔ اور اس وقت وہ خود سوچنے کے قابل بھی نہ تھی جب ثنا نے اس کے متعلق اپنے پھپھو اپنی ساس سے بات کی تھی، بلکہ اس کو گھر لے آئی، اسمارہ سے مروایا۔ وہ بھی دکھی ہو گئی جب ثنا نے کہا کہ اسمارہ کی شادی تیمور سے کر دیتے ہیں۔ اسمارہ خوبصورت سلجھی ہوئی سلیقہ شعار لڑکی تھی، پھر اسی وقت مظلوم اور مدد کی طالب بھی تھی۔ مگر تیمور راضی نہیں ہوگا۔ ہو جائے گا راضی پھپھو، اتنی اچھی تو ہے اسمارہ۔ یادوں کے ساتھ انسان کب تک گزارا کر سکتا ہے؟ پھر آپ کہہ بھی سکتی ہیں کہ پہلی شادی تم نے اپنی پسند سے کی تھی، دوسری میری پسند سے کر لو۔ ثنا اسمارہ کو دیورانی بنانے کے لیے بے چین و بے قرار تھی۔ دوستی ایک خوبصورت رشتے میں بدل جاتی، اور کیا چاہیے تھا؟ بلا شبہ اسمارہ نفیس لڑکی تھی، گھریلو امور میں ماہر تھی، اور پھر یہ ہوا تیمور کو منانا، راضی کرنا ایک مشکل کام تھا۔ پہلے بیوی کو طلاق دینے کے بعد وہ بہت سخت گیر، اکھڑا مزاج اور من مانی کرنے والا ہو گیا تھا۔ مگر اسمارہ کا نصیب بس گھر سے جڑا ہوا تھا، یا پھر اسمارہ روشن آرا کے دل کو بھا گئی تھی۔ یہ رشتہ ہو گیا۔ تیمور ماں کی باتوں میں آ کر راضی ہو گیا اور سادگی کے ساتھ نکاح ہوا، مگر تیمور کا ذات کا کفر نہیں ٹوٹا۔ گم سم خاموش اپنی ذات میں مگن تیمور نے اسے درخور اور اعتنا میں ہی نہیں جانا تو توجہ کیا دیتا۔ بمشکل 1 ہفتہ گزار کر فیصل آباد ڈیوٹی پر چلا گیا۔
बस फिर कभी-कभार ही आना हुआ। उसे स्मारक के हुस्न, नज़ाकत, मज़लूमियत और मासूमियत से कतई कोई अनसियत नहीं थी। और शायद उसने सोच लिया था अम्मी को बहू की ज़रूरत ही है, अम्मी ही भुगताएँ। बीवी उसके लिए अहम नहीं थी, वो हर काम कर सकता था। मगर शायद वो ये नहीं जानता था कि बीवी सिर्फ़ ख़ादमा, मुलाज़िमा नहीं होती, संगी साथी और जज़्बाती और वाबस्तगी का सामान भी होती है। ज़िंदगी खुशगवार तो वजूद ज़न से है, मगर वो अपनी ज़िंदगी के तमाम बहाने शायद देख चुका था। सो बिल्कुल ही लातल्लुक़ था। शुरू शुरू में सना ने बहुत समझाया, तैमूर कुछ ख्याल करो, मेरी दोस्ती की ही लाज रख लो, क्या सोचेगी वो। भाभी सरदरगाही से उसे देखते, मैंने आपसे ये नहीं कहा था कि मेरे लिए ज़हमत करे, मैं ऐसे ही भला था। मुझे बीवी की ज़रूरत नहीं थी। हाँ, अम्मी को बहू की ज़रूरत थी, सो उन्होंने ख्वाहिश पूरी कर ली। औलाद को का तो काम ही वालिदैन की फरमाबरदारी करना होता है। सना हक्का-बक्का उसे देखती रह गई, भला यूँ भी कोई करता है? ज़ाहिद और खुश्क भी तो असमारा की मासूमियत, खुशी और खामोशी देखकर निसार हो जाएगा, मगर ये तैमूर। अवैध क्या, तैमूर की पहली बीवी बहुत हसीन थी कि उसने रोग में ही पा लिया है। उस रोज़ शोहर के इस साथ साहिल पर टहलते हुए सना ने पूछ लिया, दिल गदही पर आ जाए तो पड़ी परी क्या चीज़ है मेरी जान, फिर दिल भूलता भूलता कब है पहला पहला प्यार। मुस्कुराकर उसे देखा, क्या तैमूर की मोहब्बत एक तरफा थी शायद, मगर कभी उसका जिक्र नहीं हुआ। उसने अम्मी से कहा कि यहाँ शादी करना है। मैं चूंकि बाहर स्टडी के लिए गया हुआ था, कुछ अम्मी बीमार थी, जोड़ों के दर्द की वजह से फ़ज़ीन की एक अपनी नई नई शादी हुई थी। उस घर का एक ज़िम्मेदार औरत की ज़रूरत थी। नबीला छोटी थी। अम्मी खुशी खुशी रिश्ता लेकर चली गई। खुशकिस्मती से रिश्ता तय भी हो गया, निगाह सबको पसंद आ गई, जल्द शादी हो। तैमूर बहुत खुश था, मगर उसकी खुशियों को जाने किसकी नज़र लगी। निगाह अपने घर जाने को बैठ गई और 1.5 साल बाद उसने तलाक का मुतालबा कर दिया। जब ज़ैन सिर्फ 1 साल का था, तैमूर को बेटे से बहुत मोहब्बत थी। उसका दिल टूट गया था। निगाह को अब समझाया, मगर वो नहीं मानी। इज़्ज़त नफ्स की तस्लील पर उतर आई। कोर्ट में मुकदमा कर दिया। तैमूर ने उसे तलाक दे दी। ज़ैन को निगाह के पास रहने दिया। छोटा बच्चा माँ के बगैर नहीं रह सकता। तैमूर जाकर कभी कभी मिल आता है, हम लोग में से कोई नहीं गया। उबैद के मुंह से ये सब सुनकर उसे बहुत दुख हुआ। क्या असमारा के साथ बुरा हुआ है? न है तो वो पहले ही दुखी दुखी थी। मैंने उसके अच्छे और खुशगवार मुस्तकबिल के लिए ये शादी की थी। अगर अगर तैमूर ने उन्हें असमारा की खुशियों का उसका हक नहीं दिया तो तो सोचें उसे बहुत दूर ले जाती हैं। मगर उसने अज़म किया, मेरी नीयत साफ़ है, मैंने तैमूर और अस्मारा की ज़िंदगी में खुशियाँ ज़रूर लाऊँगी। ये कैसे हो सकता है, ये भी कि उसने सोच रखा था। मगर तैमूर वक़ारुल हसन ने राह फ़रार इख्तियार कर ली थी। वो अपने जॉब का होकर रह गया था। उसका दिल ही नहीं चाहता था कि वो वापस आए और सना को उसे पास वापस और उसे वापस लाना था। अपनी दोस्त के साथ ज़्यादती नहीं करना थी। अस्मारा किचन में मसरूफ़ थी, नबीला अंदर कहीं थी। सना और उबैद बाहर गए हुए थे जब रोशन आरा ने किसी काम से किचन में कदम रखे। अम्मी कुछ चाहिए था? नहीं बेटा, बस ऐसे ही तुम्हारा हाथ बटाने आ गए। जी नहीं। मुस्कुराकर उन्हें उन्हें देखा और चेयर की जानिब इशारा किया, वहाँ बैठे और मुझसे बातें करें। काम तो मिनटों में हो जाएगा, बल्कि हो गया। उसका सादा सा हुलिया उन्हें दुखी कर गया। कितनी अच्छी खुश इखलाक और मनसनार लड़की है। तैमूर तैमूर मत करो उसकी साथ ज्यादती, खुदा माफ़ नहीं करेगा। चाय लेंगी आप? नहीं, एक गिलास पानी दे दो। आपसे एक बात करना थी। वो उनके बराबर में चेयर पर बैठ गई। कहो बेटा। पानी का गिलास लेकर उसे देखा। अपने मोहल्ले में जो इंडस्ट्रियल होम खुला है, मैं वहाँ पर लड़कियों को फ्लावर मेकिंग, हैंडीक्राफ्ट और कढ़ाई सिखाना चाहती हूँ। सर झुकाकर धीरे से कहा, अब आप अब्बू और उनसे इजाज़त दिलवा दीजिएगा। असमारा वो उसे देखती रह गई। तुम्हें कोई प्रॉब्लम है, ज़रूरत है कोई? नहीं अम्मी, ऐसी कोई बात नहीं है, ये मेरा शौक है, सीखा है तो आगे भी सिखाऊं। दरअसल मैंने सीखा ही इसलिए था कि हैंडीक्राफ्ट टीचर बन जाऊं। प्लीज़ आप कुछ ख्याल ना करें, ज़रूरतें मेरी सब पूरी हो रही हैं। उनका हाथ थाम लिया और उसे देखती रह गई। अच्छा, वो धीरे से उठी और बाहर निकल गई। वो बहुत दुखी हो गई थी, ख्वाह आंखें नम हो गई। वो भी औरत थी और बहू में एक औरत थी। औरत औरत का दुख जानती है, और औरत भी वो जो चंद माह की ब्याहतात हो। शोहर अंग्रेज़ा फ़रार की राह इख्तियार करे तो शरीफ और पाकबाज़ घरेलू औरत खुद को बहलाने को यूं ही सामान करती है।
सामान रख दिया, उन आंचल से चेहरे को साफ किया। अब वो तैमूर से सख्ती से निपटेगी। अगर उसे ये ही सलूक करना था तो मना कर देता, बता देता मैं किसी औरत को नहीं रख सकता, इसे हर हाल में बुलवाएंगी। एक मासूम लड़की के जज्बात और एहसासात तबाह नहीं कर सकती। उबैद 2 दिन बाद चला गया। सना के चेहरे पर प्यार रक्सां था, उन आंखों में खुमार और चेहरे पर रूप था। आसमाना ने उसे देखकर आंखें चुरा रही थी। दिन तो उसके भी सुहाग भरे थे, मगर दिल में कस सी जागी। सुहागन वही जो पिया मन भाए, मगर उसका पिया अपने कमरे के दरीचे पूरे वहाँ कर दिए। मौसम अबरू आलूद हो रहा था, बादल बहुत नीचे आ गए। आगे तो उसके कमरे से लॉन का पूरा मंजर नज़र आता था। सरसब्ज़ मखमली घास, नारियल और जामुन के दरख्त, चंबेली और गुलाब की क्यारियाँ। नबीला ने बताया था ये कमरा तैमूर भाई की पसंद का है। बड़े चाव से उस कमरे के दरीचे बड़े करवा कर शीशे की स्लाइड लगवाए थे, मगर ये बहुत पहले का हिस्सा है लगता। उसका दिल उस घर से ही अचाट हो गया है। उन्हें घर वाले भी अजीज नहीं है। मालूम नहीं तैमूर के किस नहज पर ठोकर लगी है कि वो जिंदगी से किनारा कशी हो गए हैं। आदम बेजार रख्त और सिर्फ नौकरी में की मसरूफियत धीरे से थोड़ी हथेली पर रखकर बाहर देखने लगी। सना कहती है असमारा उसकी ज़िंदगी खुशियों से की तरफ वापस ला सकती है। तुम उसकी बीवी हो, तुम्हारा हक भी है ये। मगर मैं कैसे अपनी कलाई में पड़ी चंद चूड़ियों को उंगली से छुआ? वो तो मुझे देखना पसंद नहीं करते, मांगना में मुझे पसंद नहीं। तो सना मैं किस तरह से उन्हें वापस ला सकती हूँ? आंखें भीग गईं। फिर कभी कभी तखलियाँ मौसम और एहसास से ऐसे ऐसे ही उसे ऐसे ही रंजीदा कर देते हैं। हालाँकि दिल को बहलाने के लिए हमावक़्त खुद को मसरूफ़ रखती थी, मगर कब तक उसने दरीचे से सर टका दिया। मुझे मालूम था कि तुम इधर ही मौसम का मज़ा ले रही होगी। चेहरे की चमकदार मुस्कुराहट बता रही थी कि अभी उसने महबूब का फ़ोन सुना था। असमारा उसकी जानिब पलट आई। तुम जॉब करना चाहती हो? मक्के उसकी जानिब बढ़ाकर सीधा सवाल किया। तुम जानती हो तो इस शोबे में जॉब करना मेरा शौक रहा है। गरम-गरम मग होंठों से लगा लिया, गोया तुम भी माहौल, हालात और घर से फ़रार हासिल कर रही हो। नहीं, ये मेरा घर, मेरी आखिरी पनाहगाह है। सना, मुझे आगे कहीं नहीं जाना, और वरना मैं इतनी खुदगर्ज़ हूँ कि अपने वसनों को दुःख दूँ। वो तो बस करीब ही इंडस्ट्रियल होम खुल गया तो ख़्याल आ गया, वरना तो तुम जानती हो कि मेरा कोई ऐसा इरादा नहीं था। आसमाना, तुम तैमूर से डिसहर्ट हो गई हो। मैंने तुम्हें पहले भी बताया था कि तैमूर एक नफसियाती ग्रह से उसे सिर्फ़ तुम जैसी लड़की ही सुलझा सकती है। तुम कोशिश तो करो, शौहर है वो तुम्हारा। मैं बेकार नहीं हूँ सना। उन्हें भी एहसास होना चाहिए कि मैं उनकी बीवी हूँ। शौक़ी से जो अंदाज़ में देखा, उसके सास को ही तो जगाना है। तुम कोशिश तो करो, उसे अपने होने का एहसास तो दिलाया जा सकता है। हैरत है इन्हें अपनी ज़िंदगी की तब्दीली का एहसास ही नहीं। अम्मी बहुत परेशान है तुम दोनों की वजह से। शादी इसलिए नहीं की थी उन्होंने। अम्मी को समझाया करो, परेशान होना छोड़े। उनकी सेहत के लिए ठीक नहीं। मैं तुम्हारी जगह होती तो नाक को चने चबवा देती। नाक को चने चबवा देती। एक फीकी सी मुस्कुराहट ने असमारा के चेहरे का अहाता कर लिया। तुम में और मुझ में बहुत फ़र्क है सना। मैं तैमूर की जानिब से कोई संगदलाना इक़दाम बर्दाश्त नहीं कर सकती, क्योंकि मेरे पीछे कोई घर नहीं है, कोई पनाहगाह नहीं है। सना का दिल दुख से भर गया। ऐसा तो उसने नहीं चाहा था। बाजी उलट क्यों गई? तैमूर इतना संगदिल कठोर क्यों हो गया? अब मुझे ही कुछ करना होगा। दरीचे से बाहर निगाह की तो बारिश शुरू हो चुकी थी। अम्मी की तबीयत ख़राब है तो अस्पताल ले जाओ। फिर फ़ोन पर तैमूर का लहजा खुश्क था। किस कदर संगदिल हो तुम। ज़ाहिर है मैं डॉक्टर तो नहीं हूँ। औलाद की मस्याए वालदैन के आधे दुख कम कर देती है तैमूर। फ़िलहाल मैं कैसे आ जाऊँ? मेरे ऑफिस में सख्त मराहल चल रहे हैं। आखिरी दफ़ा 6 माह पहले आए थे। अम्मी बहुत याद करती हैं तुम्हें और तुम्हारी बेगम। कम से कम उसका ही कुछ ख्याल कर लो। शर्मिंदा करना चाहा, मगर वो भी एक शख्स था। ठीक है, मैं रात को अम्मी से बात करूँगा। फ़ोन बंद हो गया। सना ने सर हाथों में थाम लिए। क्या किया जाए? उबैद आ जाए तो तैमूर को वापस बुलवाने के लिए कोई ना कोई प्लानिंग करना पड़ेगी। उसका तबादला यहाँ होना चाहिए। आंख ओझल पहाड़ ओझल कुर्बत मोहब्बत को आरास्ता करती है। फिर तो तैमूर फरार हासिल नहीं कर सकता। उस गैर मामूली ख्याल पर आंखें चमकने लगी।
رات کو تیمور نے روشن آرا اور وقار الحسن سے بات کی، ان کی طبیعت پوچھی اور معذرت کی کہ وہ فی الحال نہیں آ سکتا۔ ہم پر احسان کرنے کی ضرورت نہیں ہے صاحبزادے، تم اپنی ذمہ داری خود اٹھاؤ اور اپنی بیوی کو اپنے پاس بلوا لو۔ ماں کے خشک انداز پر شدت رہ گیا۔ ہماری محبت، ہماری نرمی کا ناجائز فائدہ مت اٹھاؤ اور آئندہ ہمیں رقم بھیجنے کی ضرورت نہیں۔ ہمارے ابا کی پینشن کا کاروبار پینشن کا کاروبار میں نفع، عبید کی چیک اور احسن کی تنخواہ ہمارے لیے کافی ہے۔ احسان مت کرو امی، مر گئی ہے تمہاری ماں، آنے کی ضرورت نہیں ہے۔ میں نے کیا کیا ہے؟ وہ حیران ہوا۔ نافرمانی کے قصور بھی میں گنواؤں؟ وہ چیخ پڑی۔ وقار الحسن نے فون لے لیا۔ تمہاری ماں ٹھیک کہتی ہیں بیٹا، ابو اتوار کو نبیلہ کی منگنی ہے عمران سے، آنا چاہو تو آ جانا ورنہ اس کے 2 بھائی ہیں۔ ابو کا لہجہ امی سے بھی زیادہ خوش تھا۔ وہ حیران تھا ایسا کیا ہو گیا۔ اس سے پہلے کچھ اور پوچھتا وقت فون بند ہو گیا اور اسے جانا ہی تھا امی ابو کے لیے، نہ صحیح نبیلہ کی خاطر جو اس کی چھوٹی بہن تھی۔ ہمارا تو کوئی قصور نہیں، اگر نگار اسے جل دے گئی، ایسی لڑکی پر اعتبار کیا ہی کیوں تھا؟ ہمیں کس گناہ کی سزا دے رہا ہے؟ روشن آرا خاصے غصے میں تھی۔ آرا یا پار آنے دو برخوردار کو، اور اگر نہیں آتا تو میں خود اسمارا کو ادھر چھوڑ کر آتا ہوں۔ وقار الحسن بھی کم نہ تھے۔ نہیں آتا نہ آئے، نہیں ملتا نہ ملے، وہ دو ٹوک فیصلہ تھا۔ اپنے نام و نہاد دکھ کے پیچھے اور کس کو دے گا دکھ؟ اخبار کھینچ کر سامنے کیا۔ آج کل گھر میں نبیلہ کی منگنی کی تیاریاں ہو رہی تھیں۔ انہی دنوں عبید اپنی ٹریننگ مکمل کر کے آ گیا۔ ثنا کی خوشی کا ٹھکانہ ہی نہ تھا۔ ایسے میں سمارا نے خود کو گھر کے کاموں میں مصروف کر لیا، کچن اور دوسرے کام۔ تبھی نبیلہ کی پھوپھو کا فون آ گیا کہ منگنی کو چھوڑو، روشن آرا نکاح کر لیتے ہیں، 6 ماہ بعد شادی۔ نکاح؟ کچھ تذبذب سے عبید کو دیکھا۔ اچھا، میں آپ کے بھائی سے مشورہ کر کے فون کرتی ہوں۔ ارے مشورہ کیسا؟ وقار کی جرأت ہے کہ وہ انکار کرے؟ پھوپھو کے لہجے، بہن کے لہجے میں بھائی کی محبت تھی، روشن آرا نہیں تھی۔ پھر بھی آپا ٹھیک ہے، میں شام کو فون کروں گی۔ اور انہوں نے عبید سے بات کی اور ثنا جا کر وقار الحسن کو بلا لائی، اور یوں نبیلہ کا اب نکاح ہو رہا تھا۔ شاپنگ کی نوعیت بدل گئی۔ زبردستی کے باوجود اسمارا شاپنگ کے لیے تیار نہ ہوئی۔ تم جاؤ ثنا، اگر ہم دونوں چلے گئے تو گھر کون دیکھے گا؟ تمہیں اپنی شاپنگ نہیں کرنی؟ کیا پہنو گی تم؟ ثنا، اتنے کپڑے ہیں میرے پاس، بری کے بھی اور جہیز کے بھی ان ٹچ پڑے ہیں، میں ان میں سے کوئی دیکھ لوں گی، بے حد سرسری لہجے میں کہا۔ حد کرتی ہو تم، اتنے پرانے فیشن کے تقریباً سال ہونے والا ہے۔ اسمارا نے کشن کو اور لگاتے ہوئے اسے دیکھا۔ میں بھی تو سیدھی سادھی سی ہوں، کون سا اتنی فیشن پرست ہوں؟ تمہیں میری طرح ساڑی باندھنا ہے؟ سسرال میں یہ پہلا فنکشن ہے ساڑی، مگر میں نے کبھی باندھی نہیں۔ اتنے کام ہو گئے، گھبرا گئی۔ میرے لیے سیدھی سادی شلوار قمیض ٹھیک ہے بس۔ ثنا نے ہاتھ اٹھا کر اسے چپ کروایا۔ تم نے اور تمہارے صاحب نے بہت من مانی کر لی۔ اب اس گھر میں وہی ہوگا جو امی ابو اور ہم چاہیں گے، رعب سے کہا، اور ایک تلخ اور ترش حزن اور زدہ مسکراہٹ نے چہرے کا احاطہ کر لیا۔ تو ثنا ڈیئر، گھر میں ہوتا وہی ہے جو آپ لوگ چاہتے ہیں۔ ثنا کا چہرہ سنجیدہ ہو گیا۔ تم ہم سے شوقی اور خفا ہو؟ نہیں تو سارے کشن صوفے پر لگائے۔ اگر ہم سے کسی کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے تو ازالے بھی تو کر رہے ہیں۔ ثنا اس کی آنکھوں میں دیکھا۔ مجھے زبردستی اور مانگے کی خوشیاں نہیں چاہیے، مجھے اس گھر کے ایک کونے میں اپنے حال میں مست رہنے دو۔ میلے کشن کو اٹھائے اور باہر نکل گئی۔ ثنا بیٹھی رہ گئی۔ وہ اسمارا کو غلط قرار نہیں دے سکتی تھی۔ اس کی ہمت و حوصلہ تھا جو وہ چپ چاپ ہر زیادتی کو برداشت کر گئی، ورنہ اس کی جگہ کوئی بھی لڑکی ہوتی کب کر رخت سفر باندھ چکی ہوتی۔ بلا شبہ اسمارا ایک نفیس اور نائس لڑکی تھی، ایسے ہی تو اس کا انتخاب کیا تھا۔ اسمارا کے انکار کے باوجود اس کے لیے خوبصورت فیروزی کلر کی ساڑی لے آئی۔ یہ تم پہنو گی اور ہر حال میں پہنو گی۔ تیمور آتا ہے یا نہیں آتا اس کی فکر مت کرو، اس لیے جینا سیکھو، اور اگر تیمور آ جاتا ہے تو صرف اسے نظر انداز کرو بس۔ اسمارا اسے دیکھ کر رہ گئی۔ وہ تیمور کو اچھی طرح سے جان گئی تھی۔ وہ پچھلے دکھ میں مبتلا اسے بھولنے کو تیار نہ تھا۔ اس کے ساتھ اچھا ہوا تھا یا برا، تیمور نے اب ساری عورتوں کو ایک نگاہ سے دیکھنا شروع کر دیا تھا۔ بے وفا، ہر چائی پارا صفت اور ڈال منڈ لانے والی،
ڈال ڈال اور مڈ لانے والی خود پسند عورت جو صرف اپنے مفاد اور خوشی کے لیے جیتی ہے، اس کا اعتماد تاراج ہو گیا تھا اور اس نے بھی کچھ نہیں کہا تھا۔ یہ گھر تو اب اس کی منزل ٹھہرا تھا، اور یہاں سے نکل کر کہاں جاتی، اور اگر جانا ہوتا تو پھر یہاں پر آتی ہی کیوں؟ نکاح کی صبح معجزہ ہی ہو گیا، تیمور صبح صبح آ گیا۔ سب ناشتہ کر رہے تھے ڈائننگ روم میں، عبید اور احسن کی موجودگی میں ہلچل ہی رہتی تھی۔ احسن اس وقت نبیلہ کو چھیڑ رہا تھا جس کے ہاتھوں میں مہندی لگی ہوئی تھی۔ عبید خفاس سی ثنا کی جانب متوجہ تھا۔ اسمارا چائے لا رہی تھی، ٹیلی ویژن ہلکی آواز میں چل رہا تھا۔ جب السلام علیکم کی بردبار اور بھاری آواز پر سب چونک گئے۔ بیگ ہاتھ میں لیے دروازے پر تیمور تھا، اچھی خاصی ہموار فرنچ کٹ میں، آنکھوں میں سفید چشمہ لگائے تھا، ماتھے پر لٹکی ہوئی بالوں کی ایک موٹی سی لٹ جس نے اس کا ہاتھ سے اٹھا کر پیچھے کیا۔ عبید سے چھوٹا تھا مگر کئی سال بڑا لگ رہا تھا۔ تیمور آگے بڑھا اور پیچھے سے آ کر دم بخود دیکھتی ماں کے شانے پر جھکا اور انہیں اپنے حصار میں لے لیا۔ میں آ گیا ہوں امی، ان کے ہاتھ چومے اور پھر ابو کی جانب متوجہ ہوا جنہوں نے باہیں پھیلا کر اسے آغوش میں لے لیا۔ عبید نے بے انتہا خوشی سے اسے دیکھ رہا تھا۔ نبیلہ تیمور بھائی کہہ کر اس کی جانب بڑھی، ثنا بھی بے یقینی مگر خوش آئندہ نگاہوں سے دیکھ رہی تھی۔ خیال آنے پر اسمارا کو دیکھا جو تیزی سے کچن کی جانب لوٹ گئی تھی۔ گھبراہٹ، شرم یا گریز، ثنا ایک دم سے جج نہ کر پائی اور تیمور کی جانب متوجہ ہوئی جو مسکرا کر سب سے فرداً خیریت پوچھ رہا تھا۔ ہم سب تو ٹھیک ہیں، تم سناؤ کیا حال ہے، کیسے ہو، اور یہ داڑھی کیوں رکھ لی ہے؟ عبید اس سے گلے ملتے ہوئے کہا، اور تیمور مسکراتے ہوئے ہاتھ پھیر کر رہ گیا۔ داڑھی پر روشن آ رہا اور وقار الحسن محبت سے دیکھ رہے تھے اور کچن سمیٹتے ہوئے اسمارا کے وجود میں خالی پن بڑھ رہا تھا۔ یوں احساس ہو رہا تھا کہ جذبے و احساسات پر اوس پڑ گئی ہو۔ دھیرے دھیرے برتن دھوتے ہوئے خود کو مضبوط کیا، سمجھایا، نہیں تمہیں نہیں تو ہمیں بھی پرواہ نہیں۔ شام کو نکاح کی تقریب بہت شاندار رہی، زبردستی صحیح ثنا نے اسے ساڑی باندھ کر اس کا زبردست میک اپ کیا، اندر سے بوکھلائی خود کو سنجیدہ اور خوش ظاہر کر رہی تھی۔ توبہ ہے بھائی، ثنا اس کا گریس فل سا انداز دیکھ کر شرارت سے ہنسی، تم لوگ چھوٹے ہو مگر کس قدر بڑا ظاہر کر رہے ہو خود کو۔ وہ دھیمے سے مسکرا گئی، اور سنو، چھپنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، یہ ہار سنگھار تمہارا حق ہے۔ ہاں، شرارت سے اس کے اویزے درست کیے گریز اپنا سکتی تھی۔ تبھی دروازے پر آہٹ ہوئی۔ کون ہے؟ اس کے گلے میں نیکلس ٹھیک کرتے ہوئے بولی، بھابھی امی بلا رہی ہیں۔ تیمور تھا۔ آ جاؤ تیمور، شرارت سے چٹکی لی، کیا مانگ رہی ہیں امی؟ تیمور اندر آ گیا، آنٹی رخسانہ اور انکل حسام آئے ہیں، انہیں کچھ سرو کریں۔ بھاری لب و لہجے کے ساتھ ثنا اور اس کے پہلو میں کھڑی اسمارا کو دیکھا جس نے اسے دیکھ کر رخ بدل لیا تھا، تاہم قد اور آئینے میں اس کا روپ نظر آ رہا تھا۔ نگاہ چرا لی، آئیے بیٹھیں۔ نہیں میں چلوں، مہمان آنے والے ہیں۔ پلٹ کر باہر نکل گیا، میں بھی ان دلوں سے تیل نکلوا کر رہوں گی، عزم سے کہا اور ایک نگاہ اپنے سراپے پر ڈال کر اس پر ہاتھ تھام کر باہر نکل لگی تو پھر پر محبت انداز میں عبید اندر داخل ہوا۔ ثنا کی شاکنگ پنک ساڑی، چمکدار میک اپ اور میچنگ جویلری سے سجا حسن دیکھ کر لمحہ بھر مبہوت ہوا، ہونٹ چیٹی کے انداز میں کھلے۔ اب جلدی سے تیار ہو کر آ جائیں، میں نے کپڑے وغیرہ سب نکال دیے ہیں۔ ثنا مسکراتے ہوئے اسے دیکھ کر شرارت سے باہر نکلنے لگی۔ یار، عبید نے اس کا ہاتھ تھاما۔ ثنا پزل سی ہو گئی۔ اسمارا گھبرا کر باہر نکل گئی۔ پلیز عبید، دیکھ لیا کریں نا۔ کیا دیکھ رہا ہوں؟ تمہارا حسن روپ جو صرف اور صرف۔ عبید جانے کیا کچھ کہہ رہا تھا۔ اسمارا تیز قدموں سے دور ہو گئی۔ اتنا نقص سے تیار عبید بھائی اور ثنا کے انداز، تیمور کا فرار، اس کا دل خواہ مخواہ دھڑک رہا تھا۔ کاریڈور کے آخری سرے پر لان کی سیڑھیوں کے پاس کھڑے ہو کر وقت الحواس کو کنٹرول کیا۔ یا اللہ، سینے پر ہاتھ رکھا۔ ایک دل دھڑچ، کچھ جذبے کا، کچھ احساس ہر کسی کے لیے نہیں ہوتے۔ دل کو ٹین ہیج کی صنف سے باہر کرو۔ دوسرا ہاتھ ستون پر رکھا اور گیٹ کے پاس کھڑے تیمور نے احسن کو دیکھنے کے لیے سر گھمایا۔ نگاہ اس کے سراپے سے الجھ گئی، کچھ الجھی، کچھ پریشان، پشیمان آنکھیں مسلتی آنچل سے چہرہ صاف کر لی، خواہ مخواہ ہی نگاہ ٹھہری، خود کو سنبھال کر پلٹ گئی۔ تیمور لان کی ارینجمنٹ کی جانب متوجہ ہو گیا۔ نکاح کی تقریب بخیر و خوبی
अंजाम पाई। शादी 6 माह बाद रखी गई। रात को वो तैमूर के कमरे में आने से पहले ही चेंज करके कमरे से निकल गई। रात के गए तक किचन में मसरूफ़ रही, फिर नबीला के कमरे में आ गई और उससे बातें करते-करते सो गई और सिर्फ़ नबीला के कमरे से निकलते देखकर सना ने सर पीट लिया। कम अकल लड़की, शाम सुहानी, रात मस्तानी दोनों ही ज़ाया कर दी। निगाह चुराकर नाश्ता बनाने लगी। बाहमी इत्तेफ़ाक राय से तमाम तर नाराज़गी दूर हो जाती है। माइंडेड तो हमारे दरमियान कोई नाराज़गी नहीं है, ना पसंदीदगी है। इन्हें लड़कियों की कोई अदा अच्छी नहीं लगती। चूड़ियाँ, मेहंदी, हार, श्रृंगार और खुद लड़की। हमारे दरमियान रिश्ते दूसरों के हवाले से हैं और मैं दूसरों के साथ और वो गैरों के साथ बहुत खुश, मुतमिन और आसूदा है। मुस्कुराकर मज़बूत लहजे में बात ख़त्म की और सना का दिल चाहा अपना और उसका सर एक साथ पीट डाले। एक अहमक ऐसम के है ही तो दूसरे को पागल अज़ीम बनने का क्या शौक है? असमारा, मैं तो तुम दोनों में मोहब्बत, बाहमी रफ़ाक़त और सलूक पैदा करना चाहती हूँ। तुम दोनों एक-दूसरे के साथ हो, एक-दूसरे की ज़रूरत हो। सना मुड़कर उसे देखा। आपकी ऐसी हर कोशिश फ़िज़ूल है। उन्होंने रोग व शौक पाला हुआ है। मैं भी नापसंद और गोदार हूँ। भिखारी नहीं, दो टोक अंदाज में कहा और बाहर निकल गई। हाय अल्लाह! एक को कस्में वादे देकर बुलाया, दूसरा पटरी से उतर रहा है, मगर मेरा नाम भी सना है। कैसे मिलन हार पनाती हूँ। अज़म वारादे से सोचा और ओवन जलाने लगी। मेरा क्या सहारा है? मैं ही इस निया को पार लगाऊँगी। तैमूर कितने दिन के लिए आए हो? माँ तैमूर से पूछ रही थी। हफ़्ते भर के लिए। जानती हैं कि छुट्टियाँ मुश्किल से मिलती हैं। जानती हूँ इतनी मुश्किल से बे नहीं मिलती जितनी मुश्किल आप बना देते हैं। 7 माह में 1 हफ़्ते की छुट्टी नहीं। हाँ, इंसान ना लेना चाहे तो और बात है। उबैद को देखते हुए मुस्कुराई ज़ो मायनी अंदाज़। तैमूर देख कर रह गया। तैमूर, यहाँ क्यों ट्रांसफ़र नहीं करवा लेते? ट्रांसफ़र रोज़ रोज़ थोड़ी होते हैं भाई। इधर से ही तो हो गया हूँ। दरख्वास्त में अपनी मजबूरी बताओ या फिर अपनी फैमिली को फिर भी इधर ही ले जाओ, उधर ही ले जाओ। सना के ठोका देने पर उबैद मतलब पर आया। तैमूर चुप होकर टीवी की जानिब मतवज्जा हो गए। ज़ाहिर है शादी तुम्हारी हुई है, अम्मी अब्बू की तो नहीं कर दी कि तुम्हारी बेगम को सँभालें। अपना फ़र्ज़ खुद ही अदा करो। अम्मी अब्बू की खिदमत के लिए भी तो किसी को होना चाहिए ना। अगर मैं नहीं तो मेरी बीवी ही सही। उनकी तरफ देखा और सना घूर कर रह गई। कितने पते की बात की थी उसने। तैमूर, बीवियां मोहब्बत से खिदमत गुजार बनती हैं, ज़बरदस्ती की जाए तो बागी हो जाती हैं। असमारा बहुत अच्छी लड़की है, इसकी कदर करो। अबैद ने संजीदगी से समझाया। ये कदर ही तो है कि वो मेरे घर में रह रही है। तीखे अबरू से देखा। और ये शादी अम्मी की ख्वाहिश है, मेरी ज़रूरत नहीं। और ये उसका जुर्म तो नहीं कि वो अपने शोहर की तवज्जो और मोहब्बत से महरूम रहे। सना ने ताक कर हमला किया। तैमूर चुप हो गया। फिलहाल मैं ऐसा कुछ नहीं कर सकता। एकदम से उठा और भाई बाऊज को हैरान छोड़कर बाहर निकल गया। उबैद, सना को गुस्सा आ गया। देख रहे हैं तैमूर की हरकतें, क्या चाहता है। अगर एक अच्छी लड़की ने उसका घर बसा दिया तो सज़ा है इसके लिए, या ये मेरा जुर्म है। उबैद गहरी सोच में गर्क था। समझाएं उसे, वरना मैं अब की खामोश नहीं रहूंगी। सना खोल कर रह रही थी और चाय लेकर आती असमारा दबे पाँव पलट गई। किचन में नबीला खड़ी थी। नबीला, ये चाय उबैद भाई को दे आओ, मैं अब्बू को दूध और दवा दे देती हूँ। इन दिनों नबीला अपनी धुन में अपनी खुशी में थी। असमारा के चेहरे पर गौर किया, वरना उसके सते हुए अंदाज पर तवज्जो दी। चाय उठाकर और ना ही उसके सते हुए अंदाज पर तवज्जो दी। चाय उठाकर बाहर निकल गई। क्यों क्यों सना, मुझे तुम इतना डिग्रेड कर रही हो, मेरी इससे नफ्स मजरूह कर रही हो। मुझे इस शख्स से कुछ नहीं लेना जो अपना सब कुछ दूर करके अब रोग पाल रहा है। मैं शायद इस शख्स की रफ़ाकत में खुश ना रह सकूं। बेसाख्ता संग के नलके में आगे झुक गई। आंखों पर चिंटे मारकर पलटी और फिर पलटकर ओवन की जानिब मतवज्जा हो गई। फ्रिज के पास तैमूर खड़ा पानी पी रहा था। उसे निगाहों की इज्जत में लिए असमारा का दिल दुख से बोझल होने लगा। बेहद खुदगर्ज और खुद पसंद। कप में दूध डालकर प्लेट ढकी और तवज्जो दिए बगैर बाहर निकल गई। उसका भीगा चेहरा पलके तैमूर से छुपी न रह सकी। मियाँ बीवी की मोहब्बत की तजदीद में कोई रुकावट नहीं होती सिवाय अना, खुददारी, खुदपरस्ती के। मोहब्बत की एक निगाह खुशबू का मोहब्बत भर लम्स या फिर हाथ थाम कर मजबूत गिरफ्त कोई छुड़वा नहीं सकता।
ना सके मैं खूबसूरत सा जज्बा सारे मलाल धो डालता है। बात सच्चे दिलो जज्बे की है और तैमूर शायद ऐसा ही चाहता ही नहीं था, वरना किसी शोहर के लिए बीवी का सजा रहना भरपूर हार सिंगार इग्नोर करने की तबीयत नहीं रखता। कि मगर तैमूर किसी हार सिंगार, किसी टकराव, किसी चीज़ को अहमियत नहीं दे रहा था। तो वो क्यों खुद को अगर गिरा कर मोहब्बत हासिल कर ले? नहीं, कतई नहीं, बिल्कुल भी नहीं। उसकी ज़ात इतनी अर्ज़ां है और ना हल्की, और ना इसके जज़्बे इतने सस्ते। अम्मी मैं सुबह जा रहा हूँ, और रात को धीरे से माँ से कहा और उसे देखती रह गई। इंशाल्लाह अब हर माह आया करूँगा। तसल्ली दी। रोशन आ रहा उसे देखे गई, और वो माँ के यूं देखने पर खाइफ हो रहा था। जा रहे हो तो जाओ, मगर अपनी जिम्मेदारी, अपनी बेगम को साथ ले जाओ। मेरी खिदमत के लिए बहुत लोग हैं यहाँ। अम्मी फ़िलहाल मैं इसे यहाँ नहीं जा सकता, फैमिली रखने के लिए जगह नहीं है। तुम वहाँ फ्लैट लेकर रह रहे हो, तो क्या तो किराया 5 लड़के शेयर कर रहे हैं। उन्हें देखा, तो शादी क्यों की थी आखिर? ज़िद हो गई। आपका ज़ोर और भाभी की ज़बरदस्ती। तो हमारी खातिर ही निभाओ, बच्ची पर ज़ुल्म क्यों कर रहे हो? ऐसा क्यों क्या किया? क्या हुआ है तुम्हारे साथ कि तुम इतने बदज़न हो गए हो? ज़िंदगी का हर फ़ैसला तुम्हारा अपना था, वो गलत हुआ तो हमारा क्यों दोष है? हमारा क्या दोष है? तुम तर्क कि तुम तर्क दुनिया कर बैठे हो। अब अगर हमारे कहने पर एहसान अज़ीम कर ही दिया है तो निभाओ, क्या कमी है बच्ची में? खूबसूरत सुघड़ सरीका शौआर काबिल इस फितने से लाख दर्जे बेहतर है, जिसका शौक तुम मना रहे हो। अच्छी तरह से उसका कान खींच रही थी। ऐसी बात नहीं है अम्मी। फिर कैसी बात है? क्या दोष है उसका? वो पहले ही हालात की सताई हुई है, मजलूम और हसास। उस पर मजीद जुल्म, और अगर तुम दुनिया की तमाम लड़कियों को एक नज़र से देख रहे हो तो ये भी ज़्यादती है। अम्मी प्लीज़ मत कहो मुझे अम्मी। मैं मुंह फेर लिया। फैसला करके जाओ। कैसा फैसला? हैरान हुआ। असमारा को ले जाने का अपने साथ। अम्मी उनके घुटनों पर हाथ रखा। मैं आइंदा ले जाऊंगा, वहां नहीं रह सकता। जाकर इंतजाम करता हूँ दूसरा। माँ को बहलाया। अम्मी बाहर खड़ी सना सब सुनती अंदर आ गई। अम्मी ये झूठ बोलकर जा रहा है। तैमूर जो माँ को मुतमिन कर रहा था चौंक गया। आपको मालूम है कि ये आपको ये आपको बुला रहा है, वरना बहला रहा है, वरना एक हफ्ते से ये अपने कमरे और असमारा नबीला के कमरे में सो रही है। उसने इंकशाफ किया। तैमूर ने सर हाथों में थाम लिया, और रोशन आरा हक्का बक्का रह गई। ये निभाएगा कॉल जो उसे अहमियत ही नहीं दे रहा? क्या जुर्म है हम सब लोगों का? अब वो डायरेक्ट उसकी आंखों में देख रही थी। तुम्हारा घर बसाया एक अच्छी लड़की से, और तुम उससे नफरत के मार रहे हो। याद रखना तैमूर, खुदा भी तुम्हें इस जाति पर माफ नहीं करेगा। रोशन आरा तासुफ मलाल से उसे देख रही थी। क्यों तैमूर? अम्मी मैं अगली बार ले जाऊंगा। फिर ज़रा की क्या ज़रूरत है? तुम्हें इसे साथ ले जाने की ज़रूरत नहीं है। अपना ट्रांसफ़र यहाँ करो। अम्मी ये फ़िलहाल मुमकिन नहीं है। ये सब कुछ मुमकिन है, तुम बेफ़िक्र रहो। जाने किस ख़्याल से मुतमिन हो गई अम्मी? पर सारे पोल खोलकर सना मुतमिन हो गई। तैमूर खुदा भी बिला वजह की ज़्यादती को पसंद नहीं करता। जो अच्छा है उसके हक़ में अच्छा ही रहना चाहिए। ज़िंदगी में गम, खुशी, हादसात सब साथ-साथ चलते हैं बेटा। ये जिस्मा मंज़िल होते हैं, ना ठहराव, बस गर्दे सफ़र होते हैं मासी का हिस्सा, ताकि हाल को उसकी रोशनी में बेहतर बनाया जाए और ज़िंदगी से खुशियों को कशीद किया जाए। तुम्हारी तनहा और वीरान ज़िंदगी मुझे बहुत दुखी करती है। तो तो बहू का उदास चेहरा हसन में मुब्तला करता है। मुझे मलाल रहता है शायद एक बार फिर उस बच्ची के साथ जाती हुई है। तैमूर को समझाते हुए लम्हा भर को ठहरी। वो बहुत बाअदब बच्ची है। अपने लिए, अपने हक के लिए एक लफ्ज़ नहीं कहेगी। उसे अपने लिए लड़ना नहीं आता। कसूर ना होगा तो भी खामोश रहेगी। उसके साथ जाती मत करना तैमूर, तुम्हें मेरी कसम। रोशनारा ने धीरे से हाथ छोड़े, और तैमूर ने तड़प कर उनके हाथ को थाम लिया। अम्मी ये क्या कह रही हैं? औलाद जवान हो तो माया से ही मजबूर हो जाती हैं। अपनी नम पलकों को आंचल से साफ किया, और तैमूर नजरें चुरा रहा था। उसकी भी मजबूरी थी। वो अपने दिल का क्या करता जो ठोकर खाकर, और अपनी वो भी अब मोहब्बत में वो संभला ही नहीं। दुनिया की सारी औरतों पर से उसका एतबार व मोहब्बत ख़त्म हो गया था। असमारा से कैसे ज़बरदस्ती मोहब्बत का रिश्ता इस्तवार करता? उसका दिल गोया खाली कोज़ा था। उसके एहसासात उस मामले में ख़त्म हो चुके थे। अम्मी का इसरार, भाभी का तकाजा, भाभी का लेक्चर, वो अपने दिल का क्या करता? सिनफ़ नाजुक की तरफ देखने को दिल ही नहीं चाहता था। रात के लॉन में टहलते हुए तैमूर सोच रहा था, खुद से उलझा सवाल करता। अम्मी के ना
सुहाना अंदाज की रोशनी में खुद को समझाता, दिल का गोशा हनूज खाली था। सुबह 11 बजे वो जाने के लिए निकल रहा था तो खुद भी उदास सा महसूस कर रहा था। तभी बाहर तेज बिजली बैल बजी और एहसन हवास भागता सा अंदर आ गया। उस वक़्त वो अम्मी अब्बू से प्यार ले रहा था। क्या हुआ एहसन अम्मी, वो बाहर आई है। तसबत से तसबत से तैमूर को देखा। कौन? तैमूर उसके अंदाज पर चौंका। वो ज़ीन की वालदा हैं। वो सब चौंक गए। उसे क्या काम है अब तीखे अबरून के गे रोशन आरा के। वो तैमूर भाई को बुला रही हैं। क्यों? तैमूर भी चौंक गया। मालूम नहीं। तैमूर ने अम्मी अब्बू सना की जानिब देखा और फिर जाने की क्या क्या सोच रखकर बाहर की जानिब कदम बढ़ाए। कॉरिडोर लॉन और फिर रविश अबूर की करके गेट पर पहुंचा और गेट को वा कर दिया। सामने वाइट गाड़ी में निगार बैठी थी। उसके पहलू में उसका बेटा जैन, जो उसे देखता ही पापा पापा कहकर बाहर आ गया। तैमूर ने बेख्तियार झुककर उसे गोद में लेकर प्यार किया। जैन ने उसके गले में बाजू हमाइल कर दिए। निगार आंखों पर ग्लासेस लगाए नीचे उतर आई। मैं जैन को छोड़ने आई हूँ तैमूर, इसे तुम रख लो। तुम्हारे पास उसकी तरबियत बहुत अच्छी हो जाएगी। सफ़ेद धूप उसके चेहरे पर चमक रही थी। नापसंदीदा और ज़बरदस्ती के रिश्तों के साथ शायद यूं ही होता है। जो लोग खुद गर्ज और खुद पसंद होते हैं उनके साथ ज़रूर ये ही होना चाहिए। उदास लहजे में धीरे धीरे कह रही थी, मैं तुम्हारी मोहब्बत थी, तुम्हारी कदर नहीं की और अपनी मोहब्बत के लिए भागती तुम्हें छोड़ गई तो मेरे साथ भी अच्छा नहीं हुआ। मोहब्बत के पीछे जितना भागे भागे ये ख्वार करती है, मलोलो उदास रखती है। जिसके लिए तुम्हें छोड़ा वही मुझे छोड़ गया। अब्बू जहाँ मेरी शादी करे हैं उन्हें मेरी ज़रूरत है, जैन की नहीं। धीरे से तैमूर की गोद में चढ़े जैन का हाथ थाम लिया। अब्बू जैन को रख लेंगे मगर ये तुम्हारे पास ज़्यादा महफूज होगा। उसका लहजा भर गया। तैमूर खुदम बखुद था। इस सारे खेल में खसारा बच्चों का नसीब बनता है। इसे मेरे बारे में यही बताना कि तुम्हारी माँ मर गई है। उसके आंसू रुखसारों पर जब्त के बावजूद फिसल गए। जैन को प्यार किया और पलट कर गाड़ी में जा बैठी और ड्राइवर को गाड़ी में आगे बढ़ाई। तैमूर सन्नाटे किसी कैफे में खड़ा रह गया। मोहब्बत ऐसी भी पामाल होती है। मोहब्बत यूं ही उदास रखती है। उस जाने वाली कठोर लड़की से कितनी शदीद और टूट कर मोहब्बत की थी। उसकी मोहब्बत का भी उसके दिल पर असर न हुआ। कैसे वो दिल को तोड़कर उसके जज्बों को रौंद कर चली गई, यूं कि उसे बद्दुआ भी न दे सका। मोहब्बत तो जिस्मों से मशरवत होती है, वो कैसे बद्दुआ दे सकता था। जाने कैसी मोहब्बत थी। निगार के लिए दिल टूटने के बावजूद एक नरम गोशे के उसके लिए आबाद था। जैन उसके कॉलर से खेल रहा था। धीरे से उसका रुखसार चूम लिया। आंखें आंखें भीगने को थी। तैमूर भाई गेट पर एहसन खड़ा था। क्या हुआ ये जैन? हाँ, पलट कर उसके पीछे अंदर दाखिल हो गया और जैन को संभालता हुआ लाउंज में आ गया। अरे जैन, खैरियत? रोशन आरा चौंकी। अरे मेरा पोता, मेरा यार, मेरा दोस्त। वकार हसन खुश होकर आगे बढ़े। उबैद और सना का रद्दमल खामोश था। कौन छोड़ कर गया है? निगार जैन को बाप की गोद में दिया हमेशा के लिए, धीरे से कहा और सोफे पर बैठ गया। उसकी शादी हो रही है। सर उठाकर दादा पोते को देखा। अरे बड़ा तनतना था। बेटा मेरा है, मैं पालूंगी। कहाँ गई औलाद की मोहब्बत? अम्मी प्लीज़, मेरी औलाद है ये, मैं बेहतर पाल सकता हूँ। इस वक्त छोटा था, कम उम्र था, माँ की ज़रूरत थी उसे। अब समझदार है, मेरे ख्याल में रह लेगा। आप और जिम्मेदारी ना बाबा ना। अब मेरी बुढ़ी हड्डियों में दम खम नहीं है कि बच्चों को पालूं पोसूं, उनके पीछे भागूं। मेरा ब्लड प्रेशर पहले ही तुम लोगों ने हाई कर रखा है। तैमूर इन्हें देखकर रह गया था। जानता था नाराज हैं, खफा हैं वो। असमारा को कोई हक कोई अहमियत दिए बगैर जा रहा है। मगर अरे मैं जो हूँ उसे संभालने के लिए। जा बेटा जा, आराम से जा। ये मेरा पोता, मेरा बेटा, मेरा नन्हा तैमूर है। मुझे दोबारा से जवान करेगा। क्यों बेटा? दादा ने जैन को बाहों में खींच लिया और वो टुकर टुकर सबकी खूबसूरत देख रहा था। तैमूर ने तशकर अमेज अंदाज में बाप को देखा। वो उसके तफक्कर से उसकी प्रॉब्लम को जान गए थे और वो उसे साथ भी नहीं ले जा सकते। दिल को इत्मीनान भी था कि बेशक अम्मी उस वक़्त खुदगर्ज़ और खफा हो रही थी, मगर उनका खून था, देखभाल कर ही लेंगी। रही बात असमारा की, लम्हे भर को सोचा भी था उससे गुजारिश करे कि जैन का ख्याल करे, मगर दिल ही दिल में ये सोचकर खफीफ़ अजल सा हो गया, उसे दिया ही क्या है था कि अपनी गर्ज़ के लिए तकाज़ा किया करता। सना भाभी तो सबसे ज़्यादा खफा थी, उनसे कुछ कहना ही अब था। सो चुपचाप शाम ढले वो अपने शहर लौट गया।
تو یہ تھا آج کے ناول کا فرسٹ پارٹ کا اینڈ. کیسا لگا آپ سب کو یہ ناول کا آپ کو کمنٹ باکس میں ضرور بتائے گا. اور جس نے ابھی تک میرا چینل لائک اینڈ سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی لائک اینڈ سبسکرائب میرا چینل. آلسو پریس دا بیل آئیکن. آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی کل اس ناول کے سیکنڈ پارٹ سے. اللہ حافظ.